से अज़ल बंधा था जो पैमान इश्क है, अल्लाह का इनाम है रमज़ान इश्क है। खुशामदीद, एक बार फिर आपकी खिदमत में हाजिर हैं टीवी वन से बराह रास्त इश्क रमज़ान ट्रांसमिशन के साथ। जिस सेगमेंट की तरफ हम जा रहे हैं, सेगमेंट का नाम है सवाल हमारा जवाब आपका। हर कोई फिदा है बिन देखे दीदार का आलम क्या होगा। हर सवाल यह है कि जो रमज़ान मुबारक की नशरियात मुख्तलिफ टीवी चैनल्स पर इस वक्त चल रही हैं, उसके बारे में आपका क्या ख्याल है। नाजुक मसला है लेकिन बड़ा अहम मसला है। मेरे साथ मौजूद हैं हज़रत अल्लामा कौकब नूरानी साहब, और इनसे भी बात करेंगे, लेकिन मुख्तसरन एक तज़किरा करना चाहूँगा कि बाज़ औक़ात हम किसी चीज़ के पीछे भी पड़ जाते हैं, और उसमें अगर कोई सही चीज़ हो रही हो तो फिर भी हम तनक़ीद को बहुत ज़्यादा लंबा करते हैं, तूल पकड़ लेती है वो, और खामखा जो है उसमें हम कीड़े निकालने की भी कोशिश करते हैं। लेकिन बाज़ औक़ात जिस पर तनक़ीद की जा रही है उसे भी चाहिए कि वो अपनी इस्लाह करे, तो इस तरफ से भी ज़िद का मामला हो जाता है कि नहीं, मैं जो कुछ कर रहा हूँ वो ठीक है, या हम जो कुछ कर रहे हैं वो ठीक है। तो इस पर आज ज़रा हम तबादला ख्याल करेंगे मुख्तसर वक्त में। तो पहले मैं अल्लामा साहब से पूछूंगा, आपका क्या ख्याल है हज़रत, जो रमज़ान की ट्रांसमिशंस हो रही हैं, हर चीज़ के फ़ायदे नुकसानात होते हैं, तो कोई इस्लाह का पहलू है इसमें, या जितनी तनक़ीद हो रही है ये ठीक हो रही है, या इतनी ज़्यादा नहीं होनी चाहिए? बिस्मिल्लाहि वल्हम्दुलिल्लाहि वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह। रमज़ान शरीफ 2 हिजरी में रोज़े फ़र्ज़ हुए, जब से तकरीबन 1350 बरस रमज़ान बग़ैर टीवी के होता था। सही। टीवी के आने के बाद मकसद टेलीविज़न का आ गई कि लोग कम वक्त में आसानी से ज़्यादा मालूमात हासिल कर सकें। ठीक। तफरीह भी होती है, मालूमात भी, ख़बरें भी। सरकारी टीवी था, वो सरकार को कवर करने में रहता था। इक्का दुक्का प्रोग्राम, सही, 10 मिनट के, 15 मिनट के, आधे घंटे के, गैर सरकारी आ जाते थे, वो उसमें मज़हबी उन्वान से। और कहा ये जाता था कि मज़हबी प्रोग्राम ज़्यादा इसलिए नहीं दिए जाते कि उस पर इश्तिहारात नहीं मिलते, मार्केटिंग का उसमें, कि लोग हमें जो ताजिर हैं वो अगर सरपरस्ती करेंगे तो प्रोग्राम ज़्यादा होंगे। ठीक। फिर उस हवाले से जब टीवी के चैनल बढ़े, पीटीवी से आगे बढ़ा सिलसिला उनका दूसरा चैनल, तो उन्होंने 1 घंटे से बढ़ा के 2 घंटे कर दिया। सही। फिर ये कि कुछ बरसों से ज़्यादा हो गया। इसमें जो कुछ हो रहा है सुन इसके रहे बारे में जी। मैं अगर अच्छा, आप स्लो वहीं आ रहे हैं। अच्छा, ठीक ठीक। ये जो प्रोग्राम थे, जब तक इब्तिदा थी, उसमें मकसद ये था कि लोगों को घर बैठे वो बातें मालूम हो जाएं जो वो जाके किसी मुफ्ती से मालूम नहीं कर सकते। सही। टेलीफोन भी इतना आम नहीं था, और हर मुफ्ती के पास टेलीफोन भी नहीं था। सही। ख़वातीन हैं, कुछ बातें पूछना चाहती हैं मगर नहीं पूछ पाती, सही। तो उनको घर बैठे मालूमात हो जाए। रोज़ा सही रखने का, उसके आदाब, ये अच्छा कुछ दिलचस्पी भी होगी, सवाल जवाब क्विज़ प्रोग्राम आ जाएंगे। फिर उसमें तिजारती कमर्शल पहलू नुमायाँ हो गए। अच्छा, इनामात का हमारे यहाँ छोटे छोटे बच्चों से सवालों का किसी ज़माने में था, मगर पूरी कौम के बच्चे बाहर आ गए। इनाम दो, इनाम दो। वो जिस तरह मांगना और जिस तरह देना शुरू किया गया, उसमें ये हुआ कि रमज़ान का तक़द्दुस तो एक तरफ गया, कौम का तासुर बहुत ख़राब गया। ये लोग जो आते हैं आखिर अपना टाइम कुर्बान करके, अगर आप इनको कोई तोहफ़ा देते हैं तो उनका
तक़द्दुस या उनकी इज़्ज़त नफ्स वो मजरू नहीं होनी चाहिए। सही। और इनाम देने वाले का मकसद लाजमी बात है तिजारत है। अगर उम्रे का टिकट भी दे रहा है तो उसका नाम आ रहा है, उसकी नीयत खुदा जानता है। सही। हमारे यहाँ रमज़ान के प्रोग्राम अब महज कमर्शल हैं, उनमें से 10% या 20% मालूमात हैं, बाकी सब की सब इंटरटेनमेंट हो गई, और उस इंटरटेनमेंट में कुछ बेएहतियाती भी हो गई। ठीक है, थोड़ा सा आपसे पूछूंगा अभी कि इसमें एहतियात क्या करनी चाहिए। आप में से कोई इस पर बात करना चाहता है कि जो रमज़ान की ट्रांसमिशंस हो रही हैं इसमें क्या बेहतरी होनी चाहिए, क्या आवाम में शिकायत है, या क्या ऐसी चीज़ें हैं कि जो ख़राब हो रही हैं जिसकी वजह से तासुर बुरा हो रहा है? अगर कोई बात करना चाहे तो जी वो दीजिए ज़रा बहन को। ये कहना चाहूँगी कि आजकल कुछ प्रोग्राम ऐसे आ रहे हैं टीवी में जिसमें एंटरटेनमेंट के नाम पर ऐसी चीज़ें हो रही हैं जो कि रमज़ान मुबारक के प्रोग्राम में नहीं होनी चाहिए। मतलब एंटरटेनमेंट इतनी बढ़ जाती है कि वो एज अ म्यूज़िक आपको फ़ील होता है। तो मैं यही कहना चाहती हूँ कि रमज़ान के तक़द्दुस को पामाल ना करें और एक लिमिट में रह के जो है अपने प्रोग्राम्स को ऑन एयर करें। आपने ऐसी कौन सी चीज़ देखी जिससे आपको लग रहा है कोई ख़ास चीज़ ऐसी? नहीं, इसमें कुछ सॉन्ग्स भी चल रहे होते हैं। मैंने आफ्टर अफ्तार के आज ऐसा देखा है प्रोग्राम जिसमें अफ्तार ठीक है, आप किसी का नाम ना ले वैसे बताएं। जी जी, तो उसमें यही म्यूज़िक हो रहा है और डांस वगैरह इस तरह कुछ। हाँ, अच्छा वो हज़रत, नहीं होना ये चाहिए। जो गेम शो आ गया रमज़ान में, शबीर भाई, इसमें एक बात पेश नज़र रहे, रमज़ान की ट्रांसमिशन को आपने रख दिया रोज़े के अंदर। जब रोज़ा अफ्तार हो गया तो आपने कहा अब रमज़ान ट्रांसमिशन नहीं है। आपने ये तफरीक कर ली ना, लाजमी बात है जब आपने उसको कबूल कर लिया अब आपने अपने आप को पाबंद नहीं वैसे रखा। क्या होना चाहिए आपके ख्याल से? महीना रमज़ान का क्या ख़त्म हो गया, राउंड द क्लॉक है वो, और उसमें क्या कोई लम्हा ऐसा है जिसको कहा जाए कि इसमें इबादत नहीं की जाएगी? एक शख्स ने अफ्तार करने के बाद अगली सहरी तक क्या करना है? हमने ये कह दिया कि बस अफ्तारी तक रोज़ा था, उसके बाद आप आज़ाद हैं। ये तो नहीं है। ठीक। अच्छा, तफरी मना नहीं है, इनाम देना मना नहीं है, मगर जिस तरह उन्होंने कहा कि कुछ गाने, कुछ गेम या ऐसी सूरत आ जाए जो लाजमी बात है कि देखने वाले को महसूस हो रहा है कि इस महीने के हवाले से भी और एक मुसलमान के हवाले से भी मुनासिब नहीं, उससे बचना चाहिए। ठीक है, बहुत शुक्रिया। तो लुबे लुबाब ये है कि सवालात जो किए जाते हैं वो भी मजहबी हों, इस्लामी हो तो ज़्यादा बेहतर है, क्योंकि अब सवालात भी रमज़ान ट्रांसमिशन में इस तरह के आए कि फ़लाँ फ़िल्म का क्या नाम था, फ़लाँ गाना किसने गाया, तो मायूस सा लगता है। फिर माहौल आपका ऐसा होना चाहिए कि लगे कि ये रमज़ान ट्रांसमिशन का प्रोग्राम है। जैसे हज़रत ने फरमाया कि बाज़ जगहों पर ये तफरीक जो की गई वो ठीक नहीं थी, या ठीक नहीं है कि इफ्तार के बाद जो है वो रमज़ान ट्रांसमिशन जो है उसका अख्ताम हो जाए और इंटरटेनमेंट शुरू हो जाए। ये हमारी जो ट्रांसमिशन है ये भी इफ्तार के बाद हो रही है, लेकिन अब आप पूरी मुझे कोशिश ये होती है। बताइए ना कि उनको रोकने से पहले क्या बाकी चैनल्स ने ड्रामे बंद कर दिए? आप सऊदी अरब चले जाएं या दीगर ममालिक में अजान होती है। अच्छा, नमाज तरावी के लिए आप अगर उतना टाइम तरावी के वक्त कहीं से तिलावत कुरान सुना दें तो वो लोग जो नहीं जाते ड्रामों की वजह से या मैच की वजह से, तो ये सिर्फ उस एक प्रोग्राम को क्यों टारगेट? आपके यहाँ उसी वक्त में ड्रामे भी चल रहे हैं, और उन ड्रामों में क्या दिखाया जा रहा है वो भी आप पेश नज़र रखें। अच्छा, रोज़े की हालत में शब्बीर साहब सवाल कर रहे हैं मजहबी, कौकब नूरानी उकाड़वी जवाब दे रहा है। हम जा रहे हैं एक ब्रेक की तरफ, उसके बाद क्या शुरू हो जाता है? मतलब सबकी जिम्मेदारी आ गई। क्या इश्तिहार बच्चों पे नहीं बनाए जा सकते? हर चीज़ में औरत को इश्तिहार, एक तरफ तो औरत के हुकूक की बात कर रहे हैं, दूसरी तरफ उसी को इश्तिहार बना रहे हैं आप। ठीक। तो हमारे यहाँ कहीं भी ये नहीं है, सिर्फ ये प्रोग्राम नहीं,
कहीं भी कुछ एहतियात नहीं ठीक है। है, सारे लोग अपनी अपनी जगह पर अपनी जिम्मेदारी को पूरा करें तो इंशाल्लाह ताला रमज़ान की ट्रांसमिशन ऐसी हो जाएगी कि घर बैठे रमज़ान का कैफ व सुरूर मैसर आएगा। चलते हैं ब्रेक की जानिब। जब वापस लौटेंगे तो उलमा कराम की महफिल सजेगी, आलिम टाइम, और इसके बाद वरफ़ाना लगा ज़िक्र, इसी तरह सिलसिला आगे बढ़ेगा। मुलाकात होती है मुख्तसर से वक्फे के बाद। अल्लाह का इनाम है रमजान इश्क है, रोज़े अज़ल बंधा था जो पैमान इश्क है। अल्लाह का इनाम है रमजान इश्क है। खुश आमदीद, एक बार फिर आपकी खिदमत में हाजिर हैं TV1 की नशरियात इश्क रमज़ान के साथ। और अब जिस सेगमेंट की तरफ हम जा रहे हैं, इस सेगमेंट का नाम है आलिम टाइम। मदीने की लो मदीने की तजल्ली से लगा। अल्लामा साहब, ये भी देखा गया है कि चूँकि पड़ोसी के बच्चे ने कुरान हिफ्ज़ किया है तो अब मैं भी अपने बच्चे को हिफ्ज़ करवाऊँगा, क्योंकि उसकी आमीन हुई, एक बड़ी महफिल हुई, और फिर वालिदैन उसके जो है वो ये कह रहे हैं कि हमारा बच्चा हाफिज़ है, हाफिज़ कुरान है, अब वो क्यों ऐसा कर रहा है तो मैं भी करूं। ये नेकी में सबकत ले जाना, मुस्बत मुकाबले की तरफ हम इसको देखेंगे या रयाकारी कहेंगे, फैशन कहेंगे, इससे बचना चाहिए। बच्चा नहीं पढ़ना चाहता या हाफिज़ कुरान नहीं बनना चाहता, फिर भी ज़बरदस्ती उसे कह रहे हैं कि नहीं तूने यही काम करना है क्योंकि हमारी इज़्ज़त का मसला है। तो इस सोच के बारे में क्या कहें? देखें, किसी बात को किसी नतीजे के तौर पर अखज़ करना, उसमें अवामिल और जवारेह, इर्द गिर्द की सारी चीज़ें, उनको देखा जाता है। अगर कोई रग़बत का सबब बना है तो मुस्बत फ़िक्र भी हो सकती है, और अगर किसी ने महज तकाबुल के लिए किया है लेकिन चूँकि खैर में किया है, मैं मनफी सोच नहीं लाऊंगा। डिपेंड करता है माहौल क्या था। एक बात आपकी बात से मैं नाज़रीन को पहुँचाऊँ, लफ्ज़ हाफिज़, कुरान कहता है इन्ना नहनु नज़्ज़लना ज़िक्र व इन्ना लहू लहाफ़िज़ून। ये अल्लाह का फरमान है कि हमने इस ज़िक्र को नाजिल किया और हम ही इसकी हिफाजत करने वाले हैं। तो आप किसी बंदे को हाफिज़ कैसे कह रहे हैं? क्या ये शिरक नहीं है? या तो मुझे उम्महात में पुरानी इसकी कोई सबूत दिखाएं। कुरान को याद करना, हम उसको हाफिज़ कह देते हैं। हाफिज़ तो अल्लाह ताला है। सही, ये सिर्फ एक रुख दिया है मैंने सोचने का। ठीक है। ये बताइए, आप बाज़ार से, आपने भी बहुत से यहाँ पर मशीनरी रखी है जी, छोटी सी भी आप कोई चीज़ लेते हैं उसके साथ हिदायत नामा होता है, ठीक, हाउ टू यूज़। बड़ी हो तो मैनुअल बड़ा हो जाता ऑपरेट है। करने का तरीका क्या है इसको वगैरह वगैरह, ठीक। अगर उसको पढ़ के करेंगे मुआफिक होगा, कहीं गड़बड़ हो जाएगी, मशीन ज़ाया हो जाएगी। सही। ये इंसान, इसके अंदर 10 मिलियंस फैक्ट्रीज हैं अच्छा, साइंस के बताने के मुताबिक। इसके लिए भी तो कोई मैनुअल होना चाहिए था कि इस इंसान ने दुनिया को कैसे बरतना है। उसको कुरान दिया गया। क्या बात है, सुभान अल्लाह। कभी कभी मशीन बहुत कॉम्प्लिकेटेड होती है, पेचीदा, तो उसके साथ पहले माहिर आता है, वो चला के दिखाता है सही, ताकि उसके मुताबिक आप फॉलो क्या कर बात लें। है, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। तो अल्लाह ताला ने हमें 2 तरह कुरान दिया है, एक अल्फाज की शक्ल में, वाह वाह, एक उस पर अमल की अमल। शक्ल में। ठीक, लफ्ज़ों को देखना है 30 पारे देख लें, वाह, अमल देखना है सीरत मुस्तफ़ा मुस्तफ़ा देख लें। सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। डॉक्टर साहब ने वजाहत की 18 या 21 उलूम, अगर उन पर महारत नहीं है तर्जमा करने की इजाज़त नहीं है। आप कहते हैं कुरान आसान है और हर एक को इजाज़त दे रहे हैं। अगर वक्तों में आपके सामने 2-4 आयतें ही रख दूं, क्या करेंगे फैसला? सही, तो इसके लिए कुरान पढ़ना बहुत अच्छी बात, समझना भी, मगर सिर्फ तर्जमा पढ़कर एक शख्स कोई नतीजा अखज़ नहीं कर सकता। ठीक।
بہت سے لوگ یہ کہنے لگ گئے، وہ اہل قرآن کہلانے لگ گئے کہ جی ہمیں صرف قرآن چاہیے، بہت ہم بڑا سوال حدیث اٹھا کو دیا۔ نہیں لیں گے۔ بہت بڑا سوال اٹھا دیا حضرت نے۔ چلتے ہیں بریک کی جانب، واپس لوٹیں گے، ہمارے ساتھ ہوں گے ان علماء کرام کے ساتھ الحاج اویس رضا قادری صاحب ورفعنا لک ذکرک میں ایک مختصر سے وقفے کے بعد۔ نام ہے رمضان عشق ہے، روزے ازل بندھا تھا جو پیمان عشق ہے، اللہ کا انعام ہے رمضان عشق ہے۔ خوش آمدید ایک بار پھر آپ کی خدمت میں حاضر ہیں ٹی وی 1 سے براہ راست عشق رمضان ٹرانسمیشن۔ چلتے ہیں اس سیگمنٹ کی جانب جس میں سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے حضور ہدیہ عقیدت پیش کرتے ہیں، ساتھ ہی حمد و مناجات بھی موجود ہیں ہمارے ساتھ۔ اس سیگمنٹ میں الحاج اویس رضا قادری صاحب اور دیگر علماء کرام بھی تعارف کرواؤں گا، لیکن چلتے ہیں ورفعنا لک ذکرک کی طرف۔ ورفعنا لک ذکرک موجود ہیں ہمارے ساتھ علامہ کوکب نورانی صاحب، مفتی احسن نوید نیازی صاحب، ہمارے سلمان جیلانی، مولانا محمد کامران قادری صاحب، سید محمد فرقان قادری صاحب، محمد بلال قادری صاحب اور اویس رضا قادری صاحب۔ آپ سب کو السلام علیکم۔ اویس بھائی آپ کو السلام علیکم۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ کیسی طبیعت ہے آپ کی؟ خیریت سے ہیں؟ الحمدللہ رب آج سیٹ تیار ہو گیا، مکمل ہو گیا، مبارکباد آپ نے دی، بہت شکریہ۔ اور کس کلام سے آغاز کریں؟ اللہ تعالیٰ کے نام سے، اسی کی کے نام سے ابتدا ہوتی ہے، ٹھیک ہے، یہی دستور ہے۔ ایک ہی دفعہ درود پاک پڑھ لیجیے، اللہم صلی علی محمد صلی اللہ وعلی آلہ سیدنا مولانا۔ یہ میوزک بند کر دیجیے ذرا پلیز۔ جی یہ بیک گراؤنڈ ذرا بند کر دیجیے۔ ربنا یا ربنا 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 ربنا یا ربنا۔ یا الہی ہر جگہ تیری عطا کا ساتھ ہو، یا الہی ہر جگہ تیری عطا کا ساتھ ہو، جب پڑے مشکل شہ مشکل کشا کا آمین، ساتھ ہو، سبحان اللہ۔ جب پڑے مشکل شہ مشکل کشا کا ساتھ ہو۔ ربنا یا ربنا ربنا یا ربنا ربنا یا ربنا یا ربنا یا ربنا۔ یا الہی بھول جاؤں نزع کی تکلیف کو، اللہم یا الہی بھول جاؤں نزع کی تکلیف کو، شادی دیدار حسن مصطفیٰ کا ساتھ ہو۔ ربنا یا ربنا ربنا یا ربنا ربنا یا ربنا ربنا یا ربنا۔ سبحان اللہ۔ یا الہی گورے تیرا کی جبائے سخت رات، اللہ اللہ۔ یا الہی گورے تیرا کی جبائے سخت رات، ان کے پیارے منہ کی صبح آمین۔ جاں فضا کا ساتھ ہو، ان کے پیارے منہ کی صبح جاں فضا کا ساتھ ہو۔ ربنا یا ربنا ربنا یا ربنا ربنا یا ربنا ربنا یا ربنا۔ یا الہی نام اعمال جب کھلنے لگے، یا الہی نام اعمال جب کھلنے لگے، عیب پوش خلق ستار خطا کا ساتھ ہو، عیب پوش خلق ستار خطا کا ساتھ ہو۔ ربنا یا ربنا ربنا یا ربنا ربنا یا ربنا ربنا یا ربنا۔ سبحان اللہ۔ یا الہی
رنگ لائیں جب میری بے باکیاں، یا الہی رنگ لائیں جب میری بے باکیاں، ان کی نیچی نیچی نظروں کی حیا کا ساتھ ہو، ان کی نیچی نیچی نظروں کی حیا کا ساتھ ہو۔ ربنا یا ربنا ربنا یا ربنا ربنا یا ربنا ربنا یا ربنا، یا الہی جب چلوں تاریک راہ پل صراط، آفتاب ہاشمی نور الہدا کا ساتھ ہو، یا الہی جب سر شمشیر پر چلنا پڑے، یا الہی جب سر شمشیر پر چلنا پڑے، رب سلم کہنے والے غمزدہ کا ساتھ ہو۔ ربنا یا ربنا ربنا یا ربنا، یا الہی جب رضا خواب گراں سے سر اٹھائے، یا الہی جب رضا خواب گراں سے سر اٹھائے، دولت بیدار عشق مصطفیٰ کا ساتھ ہو، دولت بیدار عشق مصطفیٰ کا ساتھ ہو۔ ربنا یا ربنا ربنا یا ربنا، سبحان اللہ، آمین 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 یا رب العالمین، بجاہ النبی الامین صلی اللہ تعالی علیہ وسلم۔ حضرت یہ پل صراط کے بارے میں ذرا بتائیے کوکب صاحب، اس کے بارے میں کیا آیا ہے کہ ابھی تذکرہ بھی ہوا؟ قرآن کریم میں اس کا ذکر ہے، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو واضح فرمایا، وَإِن مِّنكُمْ إِلَّا وَارِدُهَا، یہ آیت اتری تھی۔ یہ پل صراط جو اس کے بارے میں بتایا گیا کہ یہ بال سے باریک ہے، تلوار سے تیز ہے، اچھا، جہنم کے گڑھے کے اوپر بنا ہوا ہے، نیچے آگ جل رہی ہے۔ صحیح، ایک روایت کے مطابق 500 سال کا رستہ ہے، اور ایک روایت کے مطابق اس سے بھی زیادہ ہے، اور ہر ایک کو اس پر سے گزرنا ہے۔ یہ آپ نے معراج کے تذکرے میں سنا ہوگا، جبریل امین علیہ السلام نے سدرۃ المنتہا سے آگے جب میرے پیارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لے گئے تو اس وقت آقا کریم نے ان سے فرمایا، اے جبریل تمہاری کوئی حاجت ہو اللہ کی بارگاہ میں؟ تو جبریل امین نے اس وقت عرض کی کہ جی ایک حاجت ہے، وہ یہ کہ پل صراط پر سے آپ کی امت نے گزرنا ہے، میری یہ تمنا ہے کہ جب آپ کے غلام گزریں میں اس پر اپنے پر بچھا دوں۔ واہ، جبریل امین جانتے تھے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم امت کی بھلائی کے بہت چاہنے والے، تو دعا لینے کے لیے انہوں نے یہ خواہش پیش کی، حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو برکت کی دعا فرمائی کہ تو کتنا خیر خواہ ہے میری امت کا، میں یہ تیری گزارش پیش بھی کروں گا اور سفارش بھی کروں گا۔ اسی وقت وحی ہوئی، اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ آپ کے غلاموں کے حق میں جبریل کی آرزو قبول ہے، مگر اعلیٰ حضرت فاضل بریلوی رحمۃ اللہ علیہ نے کہا کہ یہ بڑی مہربانی، جبریل نے خواہش ظاہر کی اور وہ قبول بھی ہو گئی، اگر وہ نہ بھی کرتے تو اللہ تعالیٰ نے اپنے حبیب کو وہ دامن رحمت عطا کیا، وہ اس میں ہمیں لے کے گزرتے تو پل کو بھی خبر نہ ہوتی۔ چاہوں گا وہ شعر سنائیں آپ۔ بڑا اچھا آپ نے یاد دلایا جی، تو یہ جو واقعہ آپ نے سنایا اسی کے ضمن میں اعلیٰ حضرت کا ایک کلام ہے جس کا مطلع یہ ہے کہ وہ اہل صراط روح امی کو خبر کریں، ہاں ہاں، جاتی ہے امت نبوی فرش پر کریں، آئیں اپنا وعدہ پورا کریں۔ اب وہ وقت آ گیا ہے، اہل صراط گزرنے والے روح امی کو خبر کریں
जाती है उम्मत नबवी। अब ये वक्त आ गया कि उम्मत जो है वो पुलिस रात से गुजरने वाली है। ठीक है। आइए अपना वादा पूरा करें, फ़र्श पर करें, बिछा दें फ़र्श परों का। लेकिन आला हज़रत एक जगह दूसरी जगह फरमाते हैं कि हमारे गंदे कदम इस लायक का कि जिब्रील के परों पर रहें, वाह, और हमारी गैरत इश्क को ये गवारा भी नहीं कि हम हुजूर के होते हुए किसी और से मदद मांगें। वाह, तो इसलिए आला हज़रत ने कहा जी, कि पुल से उतारो राह गुजर को खबर ना हो। वाह, वाह, न हो, सुभान अल्लाह। जिब्रील पर बिछाए तो पर को खबर वाह, वाह, न हो। क्या बात। यहाँ शब्बीर साहब एक बात और सुनाऊं। जी जब मोमिन गुजरेगा पुल से रात से, जी, तो नीचे जो आग जल रही है उससे एक आवाज़ आएगी, अच्छा, जुज़ या मुमिनु फ़इन्ना नूरका अत्फ़ा अलहा बी। हाँ। ए मोमिन जल्दी गुजर जा, तेरा नूर मेरी आग को बुझा रहा। क्या बात। इस पर एक शेर अगर मैं अर्ज़ कर दूं। जी जी बिल्कुल। मैं गुलाम मुस्तफा हूँ, मेरी अज़मतें न पूछो। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। मैं गुलाम मुस्तफा हूँ, मेरी अज़मतें न पूछो। अरे मुझे देख कर जहन्नुम को भी आ गया पसीना। क्या बात, सुभान अल्लाह। मुझे देख कर जहन्नुम को भी आ गया पसीना। मेरी आरज़ू मोहम्मद, मेरी जुस्तुजू मदीना। रब्बे क्यों सल्लिम कर भला न होगा अब रश्के तूर सीना। मेरी आरज़ू मोहम्मद, मेरी जुस्तुजू मदीना। मेरी आरज़ू मोहम्मद, मेरी जुस्तुजू मदीना। जी अल्लाह साहब। ये बड़ा सख्त मरहला, लेकिन हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रब्बे सल्लिम पुकार रहे होंगे वाह, और ग़ुलाम गुज़र जाएंगे। लेकिन हमें सोचना चाहिए कि हम कुछ अपने आप पर भी नज़र करें और अपने अहवाल को दुरुस्त करें। कुछ लोगों ने अभी तक शायद ये समझा कि आखिरत की बातें मौलवी हजरात ऐसे ही डराने के लिए करते हैं, लेकिन ये हक़ाइक़ हैं। सही, ठीक, और इसमें हमें बहुत ज़्यादा एहतियात करनी चाहिए। ठीक। एक मुख्तसर सा ब्रेक, और ब्रेक के बाद जब वापस आएंगे तो ये सिलसिला जारी रहेगा। मुलाकात होती है मुख्तसर से वक्फे के बाद। अल्लाह का इनाम है रमज़ान इश्क है, रोज़े अज़ल बंधा था जो पैमान इश्क है। अल्लाह का इनाम है रमज़ान इश्क है। खुश आमदीद, एक बार फिर आपकी खिदमत में हाजिर हैं TV1 से बरह रास्त इश्क रमज़ान की ट्रांसमिशन व रफ़ान रखा ज़िक्रक। अलहाज उवैस रज़ा क़ादरी साहब, अल्लामा काकब नूरानी साहब और दीगर उलमा और सनाख़ा हमारे साथ मौजूद हैं। आप हमें ज्वाइन कर सकते हैं फेसबुक पर, इश्क रमज़ान हमारा पेज है, और इसकी स्पेलिंग भी आपकी टेलीविज़न स्क्रीन पर आ रही होगी। इश्क रमज़ान हमारा पेज है। इसमें सहर और इफ्तार की जो ट्रांसमिशन है, ये तकरीबन पूरी ट्रांसमिशन भी जो है वो अपलोड की जाती हैं, तस्वीर भी की जाती हैं। लेकिन साथ साथ आपके लिए इसमें दिलचस्पी का पहलू ये है कि रोज़ाना एक सवाल जो है वो हम इस पर अपलोड करते हैं, सवाल आपके सामने पेश करते हैं, उसका जवाब जो भी हमारे देखने सुनने वाले जो फेसबुक पे हमें ज्वाइन करेंगे जवाब देना चाहें तो दे सकते हैं। जवाब देंगे तो एक कीमती मोबाइल आप का हिस्सा बनेगा या आप उसके हकदार होंगे। सवाल आज का ये है कि गारे हिरा किस पहाड़ पर या पहाड़ी पर वाक़ है? गारे हिरा किस पहाड़ या पहाड़ी पर वाक़ है? और ये जो सहरी की ट्रांसमिशन है जिसमें आप इस वक्त हमें देख रहे हैं, सुन रहे हैं, इसमें भी इंशाल्लाह रोज़ाना की तरह आज भी 2 उम्रे के टिकट जो हमारे ऑडियंस यहाँ पे बैठे हैं, हमारे भाई बहन, उनके लिए 2 उम्रे के टिकट्स भी हैं दीगर इनामात के अलावा। तो उसका भी अभी हम ऐलान करेंगे और सवाल पर यकीनन सही जवाब पर मिलेगा। चलते हैं दोबारा अलहाज उवैस रज़ा क़ादरी साहब की जानिब। कौन सा कलाम सुनाना चाहेंगे, या आज भी मेरी पसंद का होगा कोई? जी आप हुक्म कीजिए। नहीं, आप अपनी पसंद। इसके बाद अगली फरमाइश करूँगा। जी
مجھے ایک کلام یاد آ رہا ہے جی پیر نصیر الدین نصیر صاحب کا لکھا ہوا اور بہت ہی خوبصورت کلام. ٹھیک ہے. غلام حشر میں غلام حشر میں جب سید الورا کے چلے واہ واہ واہ. غلام حشر میں غلام حشر میں جب سید الورا کے چلے لیوائے حمد کے سائے میں سر اٹھا کے چلے کیا بات ہے. لیوائے حمد کے سائے میں سر اٹھا کے چلے غلام حشر میں. سبحان اللہ سبحان اللہ. یہ کس کا شہر قریب رگاگ دیکھو تو واہ واہ. یہ کس کا شہر قریب رگاگ دیکھو تو درود پڑھتے ہوئے قافلے ہوا کے چلے. کیا بات. درود پڑھتے ہوئے قافلے ہوا کے چلے. سبحان اللہ سبحان اللہ. طلب ہوئی سر کونین جب شب اسرا. واہ واہ. بہت پیارا شعر. طلب ہوئی جو طلب ہوئی سر کونین جب شب اسرا حضور واقف منزل تھے مسکرا کے چلے. حضور واقف منزل تھے مسکرا کے چلے. سبحان اللہ سبحان اللہ. اور ابھی پولیس رات کی بات ہو رہی تھی شبیر جی جہاں سے گزرنا ہے اور اللہ نے چاہا تو انشاءاللہ حضور کے غلام جو ہیں وہ پلک جھپکتے ہوئے گزریں گے انشاءاللہ ضرور. کوئی بجلی کسی تیزی سے گزرے گا. ہاں اپنے اپنے معاملات ہوں گے. اللہ تعالیٰ ہمیں پلک جھپکنے میں گزار دے. آمین ٹھیک ہے. آمین. گزرنا سب کو ہے صحیح لیکن دیکھیے کیا شعر ہے. ہمارے مذہب میں شراب حرام ہے, صحیح. نشہ حرام ہے. کیوں؟ اس کی ایک علت بیان کر رہے ہیں اپنے طور پر کہ نشے کی علت حرمت میں یہ بھی تھا پگلو. نشے کی علت حرمت میں یہ بھی تھا پگلو کہ پل صراط پہ مومن نہ لڑکھڑا کے چلے. سبحان اللہ سبحان اللہ. کہ پل صراط پہ مومن نہ لڑکھڑا کے چلے. اور ہمارے یہاں جب کوئی مسلمان کا انتقال ہو جاتا ہے نا تو اسے غسل دیا جاتا ہے. صحیح. غسل دیا جاتا ہے. غسل صحیح. اس کی بھی ایک وجہ سنیے کہ جا کے وہاں پہ ہے کیا. جب وہ قبر میں پہنچے گا تو کیا ملے گا. واہ واہ واہ. جان دے دو وعدہ دیدار پر, واہ واہ. نقد اپنا دام ہو ہی جائے گا. ہو ہی جائے. اب سنیے کیا کہہ رہے ہیں. نظر بعالم پاکیزگی پڑے ان پر. نظر بعالم پاکیزگی پڑے ان پر. مسافران لحد اس لیے نہا کے کیا بات ہے. سبحان اللہ سبحان چلے. مسافران لحد اس لیے نگا کے چلے. نصیر
ان کے سوا ہے کوئی رسول ایسا، بلکہ نصیر ان کے سوا کون ہے رسول ایسا، جو بخشوانے پہ آئے تو بخشوا کے چلے، کیا بات ہے، سبحان اللہ سبحان اللہ، جو بخشوانے کو واہ واہ، آئے تو نصیر ان کے سوا کون گئے کیا بات، رسول ایسا، جو بخشوانے کو آئے تو بخشوا کے چلے۔ کیا بات ہے، کیا بات، سبحان اللہ، وَلَسَوْفَ يُعْطِيكَ رَبُّكَ فَتَرْضَى۔ کل کی بات ہے، جی بالکل، علامہ صاحب نے کہا تھا نا کہ میرا آقا فرمائے اس وقت تک راضی نہیں ہوں گا واہ واہ، جب تک کہ میرا ایک ایک امتی جہنم سے نکل کر جنت میں نہ چلا جائے۔ سبحان اللہ، بے شک، نصیر ان کے سوا کون گئے رسول ایسا، جو بخشوانے پہ آئے تو بخشوا کے چلے۔ غلام حشر میں جب سید الورا کے چلے، لیواہ حمد کے سائے میں سر اٹھا کے چلے۔ سبحان اللہ، پڑھا تو کمال، لیکن انتخاب بھی کمال کا تھا۔ چلتے ہیں بریک کی جانب، واپس لوٹیں گے۔ عمرے کے ٹکٹس ہیں، علامہ کوکب نورانی صاحب ہیں، الحاج اویس رضا قادری صاحب ہیں، اور ہمارے یہ بھائی بہن یہاں پر بیٹھے ہیں، ہماری آڈینس، ہماری فیملی۔ دو خوش نصیب جائیں گے مدینہ شریف، ایک مختصر سے وقفے کے بعد۔ اللہ کا انعام ہے رمضان عشق ہے، روزے ازل بندھا تھا جو پیمان عشق ہے، اللہ کا انعام ہے رمضان عشق ہے۔ عشق رمضان کی یہ ٹرانسمیشن موجود ہے ہمارے ساتھ علامہ کوکب نورانی صاحب، الحاج اویس رضا قادری صاحب، دیگر شناخواہ علماء کرام، اور وقت ہوا ہے مدینہ شریف جانے کا ٹکٹ۔ سوال کریں گے علامہ کوکب نورانی صاحب، مائک ذرا یہاں پر ریڈی رکھیے گا، جس کو جواب آتا ہو وہ ہاتھ اٹھائے گا، اور علامہ صاحب ہی سلیکٹ کریں گے کہ یہ جواب کس سے لیا جائے، لہٰذا والنٹیئرز میری طرف نہیں دیکھیں گے، علامہ صاحب کی طرف دیکھیں گے۔ جی یہ بتائیے میرے پیارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا نام محمد صلی اللہ علیہ وسلم قرآن میں کتنی مرتبہ آیا ہے؟ ڈیلکس ہالیڈیز کی جانب سے عمرے کا ٹکٹ۔ سب سے اوپر وہ جو لال دوپٹے میں ہیں جنہوں نے پہلے ہاتھ اٹھایا تھا۔ سبحان اللہ، کہنے کی نوبت آ ہی جائے گی انشاءاللہ۔ 4 مرتبہ۔ اگر اور زیادہ مہربانی کریں گی تو بتا سکیں گی کہاں کہاں؟ نہیں، اتنا تو نہیں معلوم۔ بہرحال جواب آپ کا درست۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ تو کہہ دیں۔ تو اب آپ مدینہ شریف جا رہی ہیں، اور ڈیلکس اس سے پہلے کہ جی آپ انہیں ٹکٹ دیں، جی علامہ صاحب سے گزارش ہے کہ وہ خود بتائیں تاکہ ناظرین ہم جسے بھی سمجھ پائیں۔ جی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا نام وما محمد الا رسول، ایک یہ آیت ہے، دوسرا ان کے نام پاک کی پوری ایک صورت ہے، اس میں بھی وہ نام آیا ہے۔ ٹھیک ہے، اس کے علاوہ تیسری جگہ ان کا نام جو ہے وہ غالباً سورت ما احزاب، کان محمد ابا جی احد، سورت احزاب ہے غالباً نام اس کا، اس میں آیا ہے، اور آخری مرتبہ ان کا نام جو ہے وہ میں اگر صحیح یاد رکھ رہا ہوں تو وہ بھی سورہ محمد میں ہے۔ اچھا 4 ٹھیک، مرتبہ 4 مرتبہ ڈیلکس ہالیڈیز کی جانب سے ذرا ٹکٹ پیش کریں علامتی۔ آپ کو بہت بہت مبارک ہو بہن، ماشاءاللہ، آپ کو عمرے کا ٹکٹ مل گیا، تو انشاءاللہ تعالیٰ آپ مدینہ شریف جا رہی ہیں۔ جی کتنی دیر ہے ہمارے پاس؟ جی اویس بھائی، جی کلام، اور آپ کے کلام پہ ہم وقفے پہ جائیں گے کیونکہ 2 سے 2.5 منٹ 2 سے 2.5 منٹ میں چاہوں گا کہ یہ بچے ہیں تو ان کو بھی موقع مل جائے۔ لیکن یہ کہ صبح 2 تاریخ ہے چاند کی،
जी मेरे वालिद साहब क़िबला का यौम विलादत है। माशाअल्लाह माशाअल्लाह। उनका एक कलाम अगर उवैस साहब एक दो शेर पढ़ दें तो बहुत मुझे अच्छा लगेगा। या नबी नजर करम फरमाना, या नबी जश्न करम फरमाना, या नबी जश्न करम फरमाना, ज़हरा के बाबा हसनैन के नाना, ज़हरा के बाबा हसनैन के नाना, ज़हरा के बाबा हसनैन के नाना। ज़हरा पाक के सदक़े में, ज़हरा पाक के सदक़े में हम सबको मदीने बुलाना। आमीन। ऐ हसनैन के नाना, ऐ हसनैन के नाना, क्या बात। आना ऐ हसनैन के नाना, हसनैन के नाना, हसनैन के नाना, हसनैन के नाना। आप किधर का मैं हूँ भिखारी, आप है मेरे दाता। आप किधर का मैं हूँ भिखारी, आप है मेरे दाता। सारे रिश्ते नातों से है प्यारा अपना नाता। आप तो हैं, आप तो हैं, आप तो हैं आता है जिनको सबकी लाज निभाना। ऐ हसनैन के नाना, ऐ हसनैन के नाना। दिल मेरा दुनिया पे शैदा हो गया, दिल मेरा दुनिया पे शैदा हो गया। ऐ मेरे अल्लाह ये क्या हो गया। कुछ मेरे बचने की सूरत कीजिए, कुछ मेरे बचने की सूरत कीजिए। अब तो जो होना था मौला हो गया। हसनैन के नाना, ऐ हसनैन के नाना, ज़हरा के बाबा हसनैन के नाना। ज़हरा पाक के सदके में हम सबको मदीने बुलाना। ऐ हसनैन के नाना, ऐ हसनैन के नाना, ऐ हसनैन के नाना, ऐ हसनैन के नाना। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। मुलाकात होती है आपसे एक मुख्तसर से वक्फे के बाद। खुश आमदीद, एक बार फिर आपकी खिदमत में हाजिर है इश्क रमज़ान ट्रांसमिशन के साथ। TV1 और न्यूज़ 1 से बराह रास्त वरफ़ान अला का जिक्र हमारे सेगमेंट है। अभी अल्लामा कोकब नूरानी साहब ने मुझे ये कलाम लिख कर दिया है कि ये इनके वालिद साहब का लिखा हुआ है, तो इनको पढ़ें। तो मैं अभी ये कलाम मुझे मिला है, मैं इसको पढ़ता हूँ। माशाअल्लाह। दरे मुस्तफ़ा से परे हटने वालों, हुआ न गुजारा तो फिर क्या करोगे। दरे मुस्तफ़ा से परे हटने वालों, हुआ न गुजारा तो फिर क्या करोगे। कोई भी अगर ना हुआ दो जहां में,
وسیلہ تمہارا تو پھر کیا کرو گے؟ محمد کی تعظیم سے روکتے ہو، صلاۃ اور تسلیم سے روکتے ہو، محمد کی تعظیم سے روکتے ہو، صلاۃ اور تسلیم سے روکتے ہو، روکتے ہو، یہ حرکت تمہاری رسول خدا کو ہوئی نہ گوارا تو پھر کیا کرو گے؟ لاہور کے مضافات میں سحری کا وقت ختم ہوا چاہتا ہے، کلام جاری رہے گا. جی اب اس میں محمد کو اپنی مثل کہنے والوں، خدا را ذرا اپنی حالت تو دیکھو، محمد کو اپنی مثل کہنے والوں، خدا را ذرا اپنی حالت تو دیکھو، حالت تو دیکھو، قیامت کے دن رحمت مصطفیٰ کا ہوا نہ اشارہ تو پھر کیا کرو گے؟ قیامت کے دن رحمت مصطفیٰ کا ہوا نہ اشارہ تو پھر کیا کرو گے؟ سبحان اللہ سبحان اللہ. محبت نبی کی، محبت خدا کی، اطاعت نبی کی، اطاعت خدا کی. کان یقول رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم، کانا یقول، علماء بیٹھے ہیں ان کو پتا ہے یہ کانا جو ہے یہ مضارع سے پہلے ہے، تو اس کا مطلب کیا ہوگا؟ اس میں استمرار، دوام، ہمیشگی آئے گی. یعنی کہ مطلب یہ ہوا کہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم بار بار فرمایا کرتے تھے، اکثر فرمایا کرتے تھے. کیا فرماتے تھے؟ یہ سن لیے شعر کی اس حدیث کی تشریح ہے. من احبنی، جس نے مجھ مصطفیٰ سے محبت کی، فقد احب اللہ، تحقیق کو شک نہیں اس نے اللہ سے محبت کی. سبحان اللہ. بے شک. من اطاعنی، جس نے میری اطاعت کی، فقد اطاع اللہ، تحقیق شک نہیں اس نے اللہ کی اطاعت کی. قرآن میں نا من یطع الرسول فقد اطاع اللہ. اور اس آیت کی شان نزول کے اندر یہ حدیث اور واقعہ موجود ہے کہ جب منافق نے سب سے پہلے کہا تھا کہ ما یرید ھذا الرجل، اس مرد کا کیا ارادہ ہے، ہم اس کو خدا مان لیں؟ سب سے پہلے رجل، عام آدمی کہنے والے منافق ہی تھے. ٹھیک ہے. محبت نبی کی، کیا بات، محبت خدا کی، اطاعت نبی کی، اطاعت خدا کی، اطاعت خدا کی. کیا بات. نہیں مانتے ہو تو نہ مانو، لیکن ہوا جو خسارہ تو پھر کیا کرو گے؟ کیا بات ہے. سبحان اللہ سبحان اللہ. نہیں مانتے ہو تو نہ مانو، لیکن ہوا جو خسارہ تو پھر کیا کرو گے؟ آخری شعر پڑے گی قیامت میں جب نفسی نفسی صدا دیں گے وہ امتی امتی کی. سبحان اللہ. پڑے گی قیامت میں جب نفسی نفسی صدا دیں گے وہ امتی امتی کی، امتی امتی کی. تو اس دم شفیع امم نے تمہیں جو دیا نہ سہارا تو پھر کیا کرو گے؟ پھر کیا کرو گے؟
آج لے ان کی پناہ، آج مدد مانگ ان سے، پھر نہ مانیں گے قیامت میں اگر مان گیا انہیں جانا، انہیں مانا نہ رکھا غیر سے کام، للہ الحمد میں دنیا سے مسلمان گیا۔ سبحان اللہ، بارک اللہ۔ اللہ کا انعام ہے رمضان عشق ہے، روزے ازل بندھا تھا جو پیمان عشق ہے، اللہ کا انعام ہے رمضان عشق ہے۔